अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज ईद का दूसरा रोज़ है और मैं 2 रोज़ के वक्फे के बाद वीलॉग कर रहा हूँ। एक ईद से पहले एक रोज़ और एक ईद वाले रोज़ बाद वीलॉग नहीं कर सका। उसकी वजूहत क्या है उस पर मैं एक अलग भी करूँगा, लेकिन आज मैं सिर्फ 2 चीज़ें जो है ना वो मैं उस पर बात करूँगा। एक वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज़ साहब के हवाले से, और एक मैं करूँगा पीटीआई के एक मुकामी रहनुमा, बल्कि मुकामी अब नहीं कहा जाएगा, पंजाब नॉर्थ के जनरल सेक्रेटरी राजा वहीद, उनके हवाले से मैं बात करूँगा। और पहली बात जो है वो ये है कि मुझे बहुत अच्छा लगता, बल्कि पूरी कौम इस बात पर फ़ख्र करती, अगर मोहतरमा मरियम नवाज़ साहबा वो रूप भी धार लेती जो उनका ख़ासा है। उन्होंने जब रिक्रूटिंग पासिंग आउट परेड हुई तो उन्होंने पुलिस की वर्दी पहनी, जब रेंजर्स की बारी आई तो उन्होंने रेंजर्स की वर्दी पहनी, और ये अच्छी बात है कि उन्होंने ज़ाहिर यकजहती किया। अब ईद उल कुर्बान पर एक मौका था कि उन्होंने पूरे लाहौर की सफाई एक रोज़ में करने का दावा किया, और हकीकत है कि उनकी सुपरविजन में एक अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर उन्होंने सफाई कराई। बहुत सारे शहरों में इसका रिकॉर्ड है कि पंजाब के बहुत सारे शहरों में मुकम्मल सफाई हुई। क्या ये अच्छा होता कि मरियम नवाज़ साहिबा अपना वो वतीरा कह लें, हज़ार यकजहती का एक अमली नमूना कह लें। नाकदीन तो उन पर कहते हैं कि वो टिकटॉक के तौर पर करते हैं, लेकिन नहीं, मैं कभी नहीं ये कहूँगा। मैं तो उन्हें अप्रिशिएट करता हूँ कि जिस शोबे में वो चीफ गेस्ट जाती हैं वो रूप धार लेती हैं। ये एक अच्छा ट्रेंड है और नई एडमिनिस्ट्रेशन है और नया एक तर्ज़ हुकूमत मैं देख रहा हूँ। तो क्या ये अच्छा होता कि मरियम नवाज़ साहिबा, आप जो सफाई का अमला है जिसने इस शदीद तरीन गर्मी में उन्होंने आपका लाहौर, आपका पंजाब साफ़ किया, आप ये अमला सफाई वाला लिबास पहनती, वो आलात उठाती जिनसे अमला सफाई काम करता है, और हज़ार यकजहती के लिए चीफ़ एग्जेक्टिव ऑफ द प्रोविंस और आप उनके साथ शामिल होती, फ़ोटो सेशन के लिए शामिल हो जाती, कुछ देर आप सफाई के अमले के साथ वक्त गुजारती, उस लिबास में सामने आती। तो मैं समझता हूँ कि इस मौके पर जबकि ईद उल कुर्बान में परिंदा भी बाहर नहीं निकल पा रहा, परिंदा भी जो है इस गर्मी की शिद्दत से बिल्कुल निढाल हो रहा है, लोगों की अमवात हो रही हैं, एक गर्मी की शिद्दत इमरजेंसी की सूरत अख्तियार कर रही है। ऐसे में अगर आप अमला सफाई वाला लिबास पहनती और वालात उठा के उनके साथ ज़ाहिर यकजहती के तौर पर आप मैदान अमल में आती तो आपका नाम और रोशन होता, और आप सही मानों में रखता कि तर्ज़ हुकूमत नया आप मुतारफ़ करा रही हैं कि आपका चीफ़ एग्जेक्टिव ज़ाहिर यकजहती के तौर पर आपके साथ फील्ड में मौजूद है। तो यकीनन ये मेरा वीलॉग जब वहाँ तक या बाब अख्तियार तक पहुँचेगा तो वो इसका नोटिस में अब क्या कहेंगे, अब तो देर हो चुकी है, लेकिन फिर भी आज का दिन भी बाकी है, कल का आधा दिन भी बाकी है, तो आप अभी भी ज़ाहिर यकजहती के तौर पर अमला सफाई का लिबास पहन के उनके साथ जा सकती हैं। दूसरा ये है कि मैंने एक नया ट्रेंड शुरू किया है, वो है सियासी वर्कर्स, सियासी रहनुमा, ओहदेदार, यहाँ सोशल मीडिया के लोग हों या समाजी सियासी शख्सियात के अलावा किसी भी फील्ड के लोग हों, वो अपनी कोई बात जो है वो कहना चाहें तो मैं हाज़िर हूँ। और वो है कि पिंडी में मुझे पहली मैं इब्तदाई पीटीआई की जानिब से कर रहा हूँ अपने इस नए वीलॉग ट्रेंड का, कि उन्होंने मुझे रब्ता किया। आप सब रब्ता कर सकते हैं, मेरी सहाफ़ी की कोई जमात नहीं ना, तो आप कोई भी सियासी जमात जो है वो मुझसे रब्ता कर सकते हैं, अपनी एक्टिविटी से आगाह कर सकते हैं, और उस एक्टिविटी को मैं अपने प्रोग्राम का हिस्सा बनाऊंगा। पीटीआई पंजाब के जो नॉर्थ पंजाब के जनरल सेक्रेटरी राजा वहीद साहब,
انہوں نے ایک اچھا کام کیا. میں نے میں نے کبوتر کی ڈیوٹی لگائی, اس سے خود سروے بھی کیا کہ ان کی تعیناتی پر بہت لوگوں نے خوشی کا اظہار کیا, خاص طور پر ان کی اپنی پارٹی کے ورکرز نے. انہوں نے ایک ریلی نکالی, 9 مئی کے حوالے سے بھی نکالی, عمران خان رہائی ریلی. حقیقی معنوں میں جب میں نے اس کو سرچ کیا, کبوتر کی ڈیوٹی لگائی, تو جو پی ٹی آئی کا حقیقی ورکر ہے وہ اس ریلی میں موجود تھا. لوگوں کا جوش و خروش بھی بہت تھا, اور ایک کامیاب ریلی انہوں نے پنڈی سے, فیض آباد سے گئے تھے, بری روڈ سے انہوں نے نکالی, اور بہت اچھا رسپانس آیا. اور خاص طور پر یہ تھا کہ انہوں نے عمران خان کی رہائی تک اپنے نعرہ بازی اور دیگر جو احتجاج ہوتا ہے اس میں اس کو محدود رکھا, اور کسی ادارے کے خلاف انہوں نے کوئی بھی ایسا لفظ اور جملہ نہیں کہا جو قابل گرفت ہو. تو یہ اچھا ٹرینڈ ہے. اور میں راجہ وحید نے جب مجھے بتایا کہ یہ انہوں نے ایک اچھا نئی چیز کی ہے, تو میں نے کہا اس کو میں اس کا حصہ بناؤں. ویل ڈن پی ٹی آئی. اسی طرح مسلم لیگ نون ہے, پیپلز پارٹی ہے, جماعت اسلامی تحریک لبیک ہے, کوئی بھی اگر مین ورکر یا مین عہدیدار کوئی اچھا کام کر کے اس کو بتانا چاہتا ہے تو میرا پلیٹ فارم حاضر ہے. میرا کام صرف یہ ہے کہ جو لوگ اچھا کام کریں, جو حقیقی معنوں میں اسٹریٹ پاور کو استعمال کریں, ان کے لیے یہ پلیٹ فارم بھی حاضر ہے. تو اسی طرح اگر کسی کو ہو تو مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے. اب مجھے کبوتر نے بتایا کہ اس قدر شدید گرمی ہے کہ آج عید کا دوسرا دن تھا, بہت ساری جگہوں میں ہم نے سروے کیا, دیکھا کہ مویشی منڈی تقریباً ختم ہو چکی ہے. کسی جگہ پہ بھی آپ کو دوسرے روز جانور نہیں ملے گا قربان کرنے کے لیے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ شدید گرمی میں اب خریدار بھی کم ہیں, اور بیچنے والے تو ایسے ہی اب کم ہو گئے ہیں, اور وہ واپس اپنے ٹھکانوں میں جا چکے ہیں. جبکہ ایسا ہوا کرتا تھا کہ 3 دن تک لوگ سڑکوں پہ, چوراہوں پر, سایہ دار جگہ پہ یا منڈیوں میں اپنے مویشی لے کے کھڑے ہوتے تھے اور لوگ خریداری کرتے تھے. جو لوگ کسی وجہ سے پہلے روز نہیں دے سکے قربانی, وہ لازمی دیا کرتے تھے. تو یہ بھی ایک ٹرینڈ دیکھنے کو ملا ہے. باقی جو 2 دن میں غیر حاضر رہا, اس کے حوالے سے میں جلد ہی ایک الگ پروگرام کروں گا. بڑا دلچسپ پروگرام ہوگا, معلوماتی ہوگا, اس کا انتظار کیجیے گا. چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح کہتا رہوں گا, جہاں آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں, ارد گرد موجود مستحقین کا بھی خیال رکھیے. کوشش کیجیے کہ کوئی آپ کی شکایت اللہ سے نہ لگا دے. اگر میرا ویلاگ آپ کو اچھا لگا ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا, کمنٹس کیجیے گا. مجھے اس کا انتظار رہے گا. کل انشاءاللہ نئے ویلاگ اور نئی بات کے ساتھ حاضری ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.